बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, प्यारे नाजरीन। आज की इस वीडियो के अंदर मैं आपको हज़रत मौला अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का शहादत का वाक़या बताने वाला हूँ कि करबला में आपने किस तरह से जंग लड़ी और आपको देखते ही कैसे यजीदी लश्कर कुत्तों की तरह दरहम बरहम हो गया। तो आइए नाजरीन जानते हैं। प्यारे दोस्तों, अब वो वक्त आ गया कि असदुल्लाह गालिब हज़रत अली बिन अबू तालिब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के फ़र्जंद अंजुमन जनाब अब्बास अलमदार हज़रत इमाम हुसैन से मैदान कारज़ार की इजाज़त तलब कर रहे हैं और अर्ज़ करते हैं कि भाईजान, सब भाइयों, भतीजों, भांजों ने भूखे प्यासे जाम शहादत नोश कर लिया, लेकिन अब नन्हे नन्हे बच्चों का प्यास से तड़पना और उनका बिलकना मुझसे नहीं देखा जाता। लिल्लाह, अब मुझे इजाज़त दीजिए कि मैं अपनी जान पर खेलकर एक मश्क पानी लाऊं और इन प्यासों को सैराब करूं। हज़रत इमाम हुसैन ज़ार ज़ार रोने लगे और फरमाया कि भाई अब्बास, मेरे अलमदार तुम ही हो। अब तुम ही बताओ कि तुम्हारे बाद मेरा अलम कौन उठाएगा और मेरे कल्बे मजरूह पर मरहम कौन लगाएगा। हज़रत अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने रोते हुए अर्ज़ किया कि ए इब्ने रसूलुल्लाह, मेरी जान आप पर कुर्बान। खुदा की कसम, अब ज़िंदगी में कोई मज़ा बाकी नहीं रहा। ये सर गर्दन पर एक बारे गिरा मालूम होता है और मैं दुनिया से बिल्कुल तंग आ चुका हूँ। बस अब मेरी आखिरी तमन्ना यही कि साकी कौसर के दुलारों को चंद घूंट दरियाए फ़िरात का पानी पिलाकर मैं भी जल्द से जल्द भाइयों और भतीजों के पास पहुँच जाऊँ। हज़रत अब्बास के इसरार से मजबूर होकर हज़रत इमाम हुसैन ने इजाज़त दे दी। प्यारे दोस्तों, जनाब अब्बास बहुत ताकतवर और बहादुर और इंतहाई तजुर्बेकार शाहसवार हैं, और क्यों ना हो, आप हैदर कर्रार की कुव्वत बाजू के वारिस नामदार हैं। जिस वक्त आप एक मश्क कंधे पर लटका कर घोड़े पर सवार हुए और मिस्री तलवार चमकाते हुए रज़मगाह में तशरीफ़ लाए, तो सरज़मीन करबला का ज़र्रा ज़र्रा पुकार उठा कि मैदान में आकर आपने अपनी गरजदार आवाज़ से फरमाया कि ए कूफिया ने बेवफ़ा, ए शामिया ने पुरदगा, तुम लोगों ने जिगर गोशा रसूल और फ़र्जंद बतूल को 150 अर्जियाँ भेज कर मेहमान बुलाया, और जब वो मुक़द्दस मेहमान सफ़र की मशक्क़तें बर्दाश्त करके तुम्हारी ज़मीन में रौनक अफरोज़ हुआ, तो ए जालिमों, मैं अब भी कह देता हूँ कि तुम लोग हज़रत इमाम हुसैन के खूने नाहक से बाज आ जाओ और साकी कौसर के प्यारे बच्चों को इस तरह प्यास से न तड़पाओ। तुम लोग नवासा रसूल और गुलशन फ़ातिमा के सबसे नन्हे और नाजुक फूल यानी हज़रत अली असगर की प्यास पर रहम खाओ कि वो नूर की सूरत और हुस्न जमाल का नर और नाजुक पैकर प्यास की शिद्दत से तड़प तड़प कर भूखी प्यासी माँ की गोद में दम तोड़ रहा है। कम अज़ कम इतना पानी तो दे दो कि गुलशन नबूवत का ये नन्हा पौधा तो सैराब हो जाए। बेरहम कूफियों और शामियों के सीनों में दिल की जगह शायद पत्थर का कोई टुकड़ा था कि जनाब अब्बास की तकरीर सुनकर ज़रा भी उन्हें रहम नहीं आया, बल्कि इब्ने साद और शिमर और शीश चिल्ला चिल्ला कर कहने लगे कि ए अब्बास, जब तक हुसैन बिन अली यजीद की बैत ना करेंगे, खुदा की कसम हम हरगिज़ हरगिज़ इनके खेमे में पानी की एक बूंद भी नहीं जाने देंगे, बल्कि इसी तरह अहले बैत के एक एक बच्चे को भूखा प्यासा ज़बह कर डालेंगे। हज़रत अब्बास दुश्मनों का ये जालिमाना जवाब सुनकर जोश जिहाद में बेखुद हो गए और घोड़ा चमका कर बिजली की तरह खंजर आबदार और चमकती तलवार धुआंधार चलाते हुए गिरोह अशकिया को मौत की आगोश में सुलाते हुए आगे बढ़े। इब्ने साद ने जब आपको आता देखा तो घबरा कर चिल्लाने लगा कि खबरदार मेरे सिपाहियों, बहुत ही चाक व चौबंद और होशियार रहना, इसलिए कि अलगरज अब्बास अलमदार अपने सबा रफ्तार घोड़े पर सवार होकर दुश्मनान सितम शऊर के सफ़ों के सामने सीना तान कर मुजाहिदाना शान के साथ खड़े हो गए और नेज़ा हिला हिला कर फरमाने लगे कि हज़रत अब्बास ने यह कहा, और घोड़ा दौड़ाकर दुश्मनों की सफ़ों को चीरते फाड़ते हुए इस ज़ोर शोर से आगे बढ़े कि गिरद और गुबार के बादल में यजीदी लश्कर का दल बदल दरहम बरहम हो गया। और बावजूद ये कि दुश्मनान कोरे बातिन चरखे शुजाअत के इस रोशन सितारे को चारों तरफ से बादलों की तरह घेर कर नेज़ा और तलवार का मीनाह बरसा रहे थे, मगर फिर भी यह हैदर कर्रार की गोद का पाला शाह सवार कई हज़ार प्यादा और सवार को मारते काटते हुए दरियाए फ़िरात के किनारे पहुंच गया और मश्क को पानी से भर लिया। इस ज़बरदस्त हमला आवर मारधाड़ की वजह से आप पर बेइंतहा प्यास का गलबा हो गया। चुनांचे शिद्दत तिश्नगी से बेताब होकर
آپ نے چلو بھر پانی ہاتھ میں لے کر چاہا کہ پی لیں تاکہ تازہ دم ہو کر ادا سے لڑتے ہوئے پانی کی مشک خیمہ اہل بیت میں پہنچا دیں، مگر جو ہی پانی منہ کے قریب لے گئے عابد بیمار اور علی اصغر شیر خوار کی پیاس یاد آ گئی۔ آپ کی غیرت ایمانی نے یہ قبول نہیں کیا کہ ساقی کوثر کے بیٹے تو پیاس سے تڑپتے رہیں اور میں پانی سے سیراب ہو جاؤں۔ چنانچہ فوراً ہی آپ نے چلو کا پانی پھینک دیا اور فرمایا کہ اے دریائے فرات، گواہ رہنا کہ تیرا ایک ایک قطرہ اس وقت تک مجھ پر حرام ہے جب تک کہ میں ساقی کوثر کے دلاروں کو بھر بھر پیٹ پانی نہ پلاؤں۔ یہ کہا اور مشک کو داہنے کندھے پر لٹکا کر خیمے کی طرف گھوڑا دوڑایا۔ ابن سعد نے اپنے لشکر کو للکار کر کہا کہ خبردار، ہوشیار، اگر یہ مشک خیمہ اہل بیت میں پہنچ گئی اور شیر خدا کے شیروں کو پانی مل گیا تو تم میں سے کوئی بھی ایسا نہ رہے گا جس کے بچے یتیم اور جس کی بیویاں بیوہ نہ ہو جائیں۔ یہ سنتے ہی سپہ شام نے عباس تشن کام کا چاروں طرف سے مشاہرہ کر لیا اور تیر و تلوار کی بارش کرنے لگے، یہاں تک کہ نوفل مردود نے پیچھے سے دھوکہ دے کر ایسی تلوار چلائی کہ آپ کا داہنا بازو شہید ہو گیا اور آپ نے جھپٹ کر بائیں کندھے پر مشک لٹکائی۔ پھر کسی ستم شعور نے ایسی تلوار ماری کہ آپ کا بایاں بازو بھی کٹ کر دور زمین پر جلوہ گر ہوا۔ جب دونوں بازو کٹ گئے تو آپ نے جھک کر مشک کو دانتوں سے پکڑ لیا اور گھوڑے کی رکاب سے دشمنوں کو ٹھوکر مارتے ہوئے خیمے کی طرف بڑھتے چلے جا رہے تھے کہ ناگہاں کسی ظالم نے ایسا تاک کر مشک پر تیر مارا کہ مشک میں سوراخ ہو گیا اور پانی گرنے لگا، یہاں تک کہ آپ جب خیمے کے پاس پہنچے تو مشک میں ایک قطرہ بھی پانی نہیں تھا اور جسم زخموں سے چھلنی ہو چکا تھا۔ نڈال ہو کر گھوڑے کی زین سے زمین پر جلوہ گر ہوئے اور آخری وقت میں یہ کہہ کر حضرت امام حسین کو پکارا، اے بھائی جان، اپنے بھائی کی خبر لیجئے۔ حضرت امام حسین اس آواز پر بے توانا دوڑ کر پہنچے تو دیکھا کہ عباس علمدار خون میں نہائے ہوئے بہشت باری کا سرخرو ستارہ بننے کے لیے تیار ہیں۔ حضرت امام نے اس زور شور سے آہ کھینچی کہ کربلا کی زمین شدت غم سے ڈہل گئی اور آپ کو اپنے آغوش رحمت میں اٹھا کر خیمہ اطہر میں لائے اور زبان مبارک پر غم میں ڈوبے ہوئے یہ کلمات تھے، اب میری کمر ٹوٹ گئی اور میرا سہارا کوئی نہ رہا۔ پھر آپ روتے ہوئے حضرت عباس کے خون آلودہ چہرے پر اپنا منہ رکھ کر اے بھائی کہہ کر پکارنے لگے، انا للہ و انا الیہ راجعون۔ اس طرح حضرت عباس کے دوسرے بھائی یعنی عثمان بن علی اور عبداللہ بن علی اور محمد بن علی اور جعفر بن علی سب ایک کے بعد ایک دیگر نہایت ہی جوش جہاد کے ساتھ لڑتے ہوئے راہ حق میں اپنا گلا کٹا کر شہید ہو گئے، رضی اللہ تعالی عنہم اجمعین۔ دوستو، یہ تھا حضرت عباس رضی اللہ تعالی عنہ کا شجاعت بھرا بیان۔ پیارے دوستو، مولا عباس کا یہ واقعہ آپ کو پسند آیا ہوگا۔ پیارے دوستو، اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ اپنے حبیب کے صدقے ہم سب کو کربلا کے شہیدوں حضرت امام حسین اور ان کے ساتھیوں سے، مولا عباس سے اور جتنے بھی ساتھی تھے ان سب سے سچی پکی محبت کرنے کی توفیق عطا فرمائیں، آمین اللہم آمین۔ آپ بھی کمنٹ باکس میں آمین ضرور لکھیں، کیا پتہ کس کے منہ سے نکلا ہوا آمین کب قبول ہو جائے۔ اس ویڈیو کو دل سے لائک کریں، شیئر کریں اور چینل پر نئے ہوں تو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن ضرور دبا دیں۔ تھینکس فار واچنگ۔